द अज़हरी नेटवर्क को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। ज़कात के अहकाम व मसाइल का हिस्सा 5 आपकी खिदमत में पेश है। आज की नशिस्त में इंशाअल्लाह हम लोग करेंसी नोट के ज़कात के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। देखिए, मेरी कोशिश ये होगी कि बात आपके जहन में अच्छी तरह रासिख हो जाए, मसले को आप अच्छी तरह समझ सकें। होता यूँ है कि लोग जब किताबों की तरफ रुजू करते हैं या उलमा से मसला पूछते हैं तो बसा औक़ात मुख्तसर जवाब होने की सूरत में लोग मसले को अच्छी तरह नहीं समझ पाते हैं। तो मैं कोशिश यही करूँगा कि मेरी बात को आप अच्छी तरह समझ जाएं। जैसा कि अभी तक हमने सोने चांदी और माले तिजारत के हवाले से बात की, तो आज करेंसी नोट पर बात करते हैं। जो करेंसी नोट आपके पास मौजूद है, सोना चांदी कुछ नहीं है, लेकिन करेंसी नोटें आपके पास मौजूद हैं, और वो इतनी है कि जिससे आप 613 ग्राम चांदी जो आसानी से 49,000 में मिल जाती है, अगर इतना माल आपके पास है तो उसका 40वां हिस्सा, जैसे सोने चांदी में आपने 40वां हिस्सा 2.5%, माले तिजारत में 40वां हिस्सा 2.5% दिया, ऐसे ही करेंसी में भी आपको 2.5% देना होगा। लेकिन याद रहे कि वो करेंसी चलन में होनी चाहिए, उसका रिवाज होना चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि किसी के पास जो हमारे इंडिया में बैंड है पुरानी 1000 और पुरानी 500 की नोट या 2000 की नोट, तो अब वो किसी के पास अरबों खरबों की भी हो तो उस पर ज़कात नहीं है, क्योंकि वो चलन में नहीं है। और किसी के पास यूरो हो, पाउंड हो, दरहम हो, दिनार हो, रियाल हो, या किसी भी मुल्क का पैसा जो वहाँ चलन में हो और जो यहाँ पर मनी एक्सचेंज वाले लेते हैं और उसके बदले आपको पैसे देते हैं, तो ऐसी जितनी भी करेंसी आपके पास पड़ी हुई है सब पर आपको ज़कात देनी पड़ेगी। और ज़कात वही 2 रुपये में 2.5 रुपये, 1000 रुपये में 25 रुपये, 10,000 में 250, लाख में 2500। अब इस हिसाब से आप जो है करोड़ों अरबों रुपए की ज़कात का हिसाब कर सकते हैं। अगर किसी शख्स ने बेटियों की शादी के लिए रकम जमा की और उनके नाबालिगी की हालत में उनको दे दिया, ठीक है, अब वो सोना है, चांदी है और बहुत रुपए पैसे हैं और उनको दे दिया, तो बच्चियों के बालिग होने तक उन पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं है, क्योंकि नाबालिग पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं होती है। बालिग होने के बाद जब शर्तें पाई जाएंगी तो वो ज़कात वाजिब हो जाएंगी। अब आपने किसी के पास कोई चीज़ अमानत के तौर पर रखी, रकम, और उसने वो खर्च कर दिया आपकी इजाज़त से, तब भी आपको ज़कात उसकी देनी पड़ेगी। अब यहाँ इंश्योरेंस की ज़कात समझिए, क्योंकि इस तरह के मसाइल अक्सर रमज़ान में लोग फ़ोन पर व्हाट्सएप पे पूछते हैं, तो बेहतर है कि ऑडियो समाअत कर लें, इंशाअल्लाह सारे जवाबात आपको मिल जाएंगे। इंश्योरेंस में जो रकम जमा की गई है, अगर वो रकम ख़ुद निसाब को पहुंचती है या दूसरी रकम से मिलकर निसाब पूरा होता है तो उसकी ज़कात देनी पड़ेगी। लेकिन कौन से इंश्योरेंस की? अभी जो मेडिकल का इंश्योरेंस है या गाड़ियों का इंश्योरेंस है या फिर फ़ोन वगैरह का इंश्योरेंस करते हैं या कोई सामान आप लेते हैं इलेक्ट्रॉनिक आइटम उसका, तो इन सब पर ज़कात नहीं है, क्योंकि इसका इंश्योरेंस आपको मिलता नहीं है। ठीक है, या तो वो चीज़ ख़राब होने पर रिपेयर होती है या एक्सचेंज होती है, ठीक है, या फिर साल भर में कुछ ना हो तो इंश्योरेंस एक्सपायर हो जाता है। वो इंश्योरेंस पर ज़कात का हुक्म है जिसकी रकम आपको मिलती हो, जैसे जीवन बीमा पॉलिसी, LIC वगैरह, जिसकी जिसके पैसे आपको मिलते हैं तो उस पर ज़कात होगी। अब प्रोविडेंट फ़ंड पर ज़कात का मसला, प्रोविडेंट फ़ंड जो है इसका मालिक मुलाजिम होता है, काम करने वाले को जो प्रोविडेंट फ़ंड मिलता है इसका वो मालिक होता है। तो जब ये रकम जमा होना शुरू हो उसी वक्त से इस रकम की ज़कात भी हर साल फ़र्ज़ होती रहेगी। लेकिन अब इसमें इख्तियार ये है कि अगर इसका 5वां हिस्सा आपको मिल गया तो आप ज़कात दें, या फिर पूरी मिलने, अगर वो भी नहीं मिला और पूरी रकम इकट्ठे मिली तो फिर आप उसकी ज़कात अदा करें। लेकिन बहरहाल प्रोविडेंट फ़ंड पे ज़कात होगी। बोनस पर ज़कात का हुक्म, बाज़ सरकारी इदारों में या प्राइवेट इदारों में मुलाजिमीन को साल के आखिरी में कुछ रकम बतौर इनाम दी जाती है ना, मेहनताना दी जाती है, डबल पगार दी जाती है, जिसे बोनस कहते हैं। एक तरह का इनाम है जिसको जिसको हिबा का माल कहते हैं।
चुनांचे जब उस पर कब्ज़ा हो जाए और वो रकम या दूसरी रकम से मिलकर निसाब पूरा हो जाए या तनहा उसी रकम से निसाब पूरा हो रहा है तो उस पर ज़कात वाजिब है, ज़कात देनी पड़ेगी। अब बैंक में जमा रकम के ताल्लुक़ से, बैंक में जब आप अकाउंट ओपन करते हैं तो उसकी जो पॉलिसीज़ हैं, उसकी जो टर्म्स एंड कंडीशंस है, उसमें ये बात होती कि भाई आप सेविंग अकाउंट हो या करंट अकाउंट हो या गोल्ड हो या सिल्वर हो, कोई भी अकाउंट हो। एक्चुअल में अकाउंट की तो दो ही किस्में, सेविंग और करंट। फिर उसमें बहुत सारी हैसियतों के हिसाब से, मराआत के हिसाब से, फैसिलिटीज़ के हिसाब से अकाउंट को अलग अलग खातों में डिवाइड किया जाता है। तो बहरहाल उसमें जो आप रकम रखते हैं असल में वो तो शरा की नज़र में कर्ज़ है कि आपने बैंक को कर्ज़ दिया है, अमानत नहीं है। अगर अमानत होती तो जाहिर सी बात है कि बैंक उसको इस्तेमाल नहीं करता। जैसे ही आपने पैसा डिपॉजिट किया है, बैंक उसको लोन वालों को इनको उनको देता है, मुलाजिमीन की तनख्वाह देता है, अपने अखराजात पूरे करता है। लेकिन इसमें एक फ़ैसिलिटी ये होती कि आप जब चाहें जब उसको डेबिट कर लें, क्रेडिट अपना एटीएम कार्ड से निकाल लें या ड्राफ्ट से निकाल लें या डीडी के ज़रिए निकाल लें, चेक के ज़रिए निकाल लें या वहाँ पहुँचकर स्लिप भरकर आप बैंक से इमीडिएट उसको ले लें। तो बहरहाल बैंक में जितनी रकम जमा है आपकी, उस सब पर आपको ज़कात देनी पड़ेगी। यहाँ जो बाज़ लोग कहते हैं कि उसका 5वां हिस्सा मिल जाए तब आप ज़कात दें, तो मालूम ये होना चाहिए आपको कि बैंक में आपकी जितनी रकम जमा है, अगरचे उस पर कर्ज़ का शरआ में इतलाक़ होता है कि बैंक वालों को आपने कर्ज़ दिया है, लेकिन वो इस तरह का कर्ज़ नहीं है कि जब आपको ज़रूरत हो बैंक नहीं देगा, आपको टाइम देगा कि नहीं अब नहीं तब लेना आप, बल्कि वो इस तरह का कर्ज़ है कि आप जब चाहें जब डेबिट कर सकते हैं, जब चाहें जब निकाल सकते हैं, जितना चाहें विड्रॉ कर सकते हैं। एटीएम की एक लिमिट होती है, बैंक में जाने के बाद पैन कार्ड के ज़रिए आप फॉर्म फिलअप करके पूरा पैसा निकाल सकते हैं। तो बहरहाल बैंक में जितना पैसा जमा है आपको उतने की ज़कात देनी पड़ेगी। बिस्सी का मसला भी समझिए। हमारे यहाँ बिस्सी दो तरह की होती है। एक होती बोली की बिस्सी, वो तो हराम है, तो उसके लगाने की इजाज़त नहीं है। एक होती है चिट्ठी वाली बिस्सी। अब बिस्सी को बाज़ लोग कमेटी भी कहते हैं, हमारे पड़ोसी मुल्क में शायद उसको कमेटी कहते हैं। तो इसका मसला ऐसा है जैसे 20 लोगों ने मिलकर 2 लाख की बिस्सी लगाई 10-10 हज़ार रुपये की, ठीक है। आपने 2 हाथ भरे यानी 2 माह भरे, तो जो 2 माह आपने भरा है आपको इसी की ज़कात देनी है। बाकी के जो 18 माह बाकी है वो असल में कर्ज़ है जो आपको भरना अभी बाकी है, तो उसकी ज़कात आपको नहीं देनी है। या फिर मान लीजिए कि फर्स्ट या सेकंड या थर्ड हफ्ते में ही आपको बिस्सी मिल गई, 3 हाथ भरने के बाद पूरी बिस्सी मिल गई, 2 लाख रुपए। अभी भरा कितना आपने 30,000 और ज़ायद कितना मिला 170, तो 170 की आपको ज़कात नहीं देनी है, 30 ही की देनी है। वजह यह है कि 170 आपका कर्ज़ है जो आपको अदा करना है, तो इसको आप तफरीक कर दें, ठीक है। हाँ, लास्ट में जब आपकी बिस्सी उठेगी एकदम लास्ट में और पूरे 2 लाख मिले और उस वक्त आपका साल ख़त्म हो रहा हो, तो आपको उस पूरे माल की ज़कात देनी पड़ेगी। और जब तक आपकी बिस्सी उठती नहीं है और जब जब आपका साल आता है तो जितने हाथ आपने भरे हैं उतने हाथ की ही आप ज़कात अदा करें। अब कर्ज़ और ज़कात का मसला, किसी पर इतना कर्ज़ हो कि अगर वो उसे अदा करता है तो उसका निसाब बाकी नहीं रहता, तो उस पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं है, और अगर निसाब बाकी रहता है तो ज़कात उस पर फ़र्ज़ है। अब यहाँ उसको ये समझे कि निसाब का मालिक है मगर उस पर कर्ज़ है कि अदा करने के बाद निसाब नहीं रहती तो ज़कात वाजिब नहीं, खा वो कर्ज़ बंदे का हो। जैसे कर्ज़ ज़रे समन, यानी कोई चीज़ ख़रीदी और उसका एक रेट दोनों के बीच में तय हो गया। किसी चीज़ का तावान या अल्लाह का कर्ज़ हो जैसे ज़कात खिराज, मसलन कोई शख्स सिर्फ़ एक निसाब का मालिक है और 2 साल गुज़र गए, ज़कात नहीं दी, तो सिर्फ़ पहले साल की ज़कात वाजिब है, दूसरे साल की नहीं। पहले साल की ज़कात उस पर कर्ज़ है, उसके निकालने के बाद निसाब बाकी नहीं रहता, लिहाजा दूसरे साल की ज़कात वाजिब नहीं है। अभी आप किसी कर्ज़दार की किफ़ालत कर रहे हैं, ये दूसरा मसला बता रहा हूँ कि जैसे मिसाल के तौर पे ज़ैद बकर को पाल रहा है। अब बकर ने किसी से 1000 रुपये कर्ज़ लिए और ज़ैद उसकी परवरिश कर रहा है, तो ज़ैद पर उस सूरत में ज़कात वाजिब नहीं कि ज़ैद के पास अगरचे रुपए हैं मगर बकर के कर्ज़ में मुस्तग़रक़, वो बकर के कर्ज़ में जो है वो डूबा हुआ है,
تو جو قرض خواہ ہے یعنی جس نے قرض دیا ہے اسے اختیار ہے کہ زید سے مطالبہ کرے، اور روپے نہ ملنے کی صورت میں بھی یہ اختیار ہے کہ وہ اس پر کیس کر دے، اسے قید کروا دے۔ تو لہٰذا زید چونکہ بکر کی پرورش کر رہا اور بکر نے قرض لیا ہے، تو زید اگر بکر کے قرض کو مائنس کرتا ہے اور اس کا نصاب باقی نہیں رہتا تو زید پر زکوٰۃ نہیں ہے۔ سمجھ میں آئی بات؟ یعنی کوئی شخص کسی کی کفالت کر رہا ہے تو جو اس کی کفالت میں ہے اگر اس کے اوپر قرض ہے اور اس سے مطالبہ ہو رہا ہے اور یہ اس کو پے کر رہا ہے اور پے کرنے کے بعد اس کا نصاب باقی نہیں رہتا تو اس پر زکوٰۃ نہیں ہے۔ کیا ہر طرح کا جو قرض ہے وہ زکوٰۃ میں رکاوٹ بنے گا؟ تو یاد رکھیں جس قرض کا مطالبہ بندوں کی طرف سے نہ ہو اس کا اس جگہ اعتبار نہیں، یعنی وہ مانع زکوٰۃ نہیں۔ مثلا نذر، وہ کفارہ، وہ صدقہ فطر، وہ حج، وہ قربانی کہ اگر ان کے مصارف نصاب سے نکال لیں تو اگرچہ نصاب باقی نہ رہے زکوٰۃ واجب ہے، یہ چیز رکاوٹ نہیں بنے گی۔ اب کوئی سال گزرنے کے بعد مقروض ہوا، اگر نصاب پر سال گزرنے کے بعد قرض دار ہو گیا تو زکوٰۃ ادا کرنی ہوگی، کیونکہ قرض اس وقت زکوٰۃ کی ادائیگی میں مانع یعنی رکاوٹ ہوگا جب زکوٰۃ فرض ہونے سے پہلے کا ہو۔ اگر نصاب پر سال گزرنے کے بعد مقروض ہوا تو اس کا اعتبار نہیں ہے۔ مہر کے زکوٰۃ کا مسئلہ سمجھ لیں۔ عورتوں کا مہر عموماً مؤخر ہوتا ہے یعنی ٹالا جاتا ہے، یعنی جن کا مطالبہ بعد موت یا طلاق کے بعد ہی ہوتا ہے۔ مرد کو اپنے تمام مصارف یعنی اخراجات میں یہ خیال تک نہیں آتا کہ مجھ پہ قرض ہے، اس لیے ایسا مہر زکوٰۃ کے واجب ہونے میں رکاوٹ نہیں ہے۔ چنانچہ جس کے ذمہ مہر ہو اس پر دیگر شرائط پوری ہونے پر زکوٰۃ فرض ہو جائیں گی، یعنی اگر اس کے پاس نصاب ہے اور ساری شرطیں پائی جا رہی اور مہر دینا باقی ہے تو ایسا نہیں ہے کہ مہر ہونے کی وجہ سے وہ زکوٰۃ نہیں دے گا بلکہ زکوٰۃ دے گا۔ اب عورت پہ اس کے مہر کی زکوٰۃ کا مسئلہ۔ مہر دو قسم کا ہوتا ہے۔ جب محفل نکاح میں آپ جائیں گے تو جو فارم پہ ساری کارروائی ہوتی ہے، لکھا پڑھی ہوتی ہے، اس پہ یہ تفصیل درج ہوتی ہے۔ تو مہر ایک ہوتا ہے معجل، یعنی تنہائی میں جانے سے پہلے اس کو ادا کر دینا، سمجھے، اس کے ساتھ مشغول ہونے سے پہلے اسے ادا کر دینا۔ اور دوسرا ہوتا ہے غیر معجل، جس کے لیے کوئی ایک وقت مقرر کیا جاتا ہے۔ اگر عورت کا مہر معجل نصاب کے بقدر ہو تو اس کا کم از کم 5واں حصہ جب اسے مل جائے تو زکوٰۃ ادا کرنا واجب ہوگا۔ اور غیر معجل جس میں عام طور سے ادائیگی کا وقت طے نہیں ہوتا ہے، ایک میعاد لی جاتی ہے، ایک لمبا سا وقت لیا جاتا ہے، اس کا مطالبہ عورت طلاق یا شوہر کے موت سے پہلے نہیں کر سکتی، تو اس پر وصول کرنے کے بعد شرائط پوری ہونے کی صورت میں زکوٰۃ فرض ہوں گی۔ یعنی جب وہ عورت کو مل جائے اور اس کی ساری شرطیں پوری ہو جائے تب وہ عورت اس کی زکوٰۃ ادا کرے گی۔ یعنی بہرحال جب بھی اس کو مہر کی رقم مل جائے، ٹھیک ہے، معجل میں 5واں حصہ ملے یا پھر غیر معجل میں جب اس کو مل جائے، تو جب رقم اس کے ہاتھ آ جائے اور ساری شرطیں اس کی پوری ہو جائے تو عورت کو زکوٰۃ دینی پڑیں گی۔ اب کسی عورت کا شوہر مقروض ہو، یعنی قرض میں ڈوبا ہو، تو اس کے بیوی کے زکوٰۃ کا مسئلہ۔ بیوی اور شوہر کا معاملہ دنیاوی اعتبار سے کتنا ہی ایک کیوں نہ ہو، دنیاوی اعتبار سے کہ بھئی تیرا مال میرا مال، تیری چیز میری چیز، مگر زکوٰۃ میں معاملے جدا ہوتے ہیں۔ لہذا شوہر پر کتنا ہی قرض ہو، اگر عورت کے پاس سونا، چاندی، مہر کی رقم، روپے، پیسے، مال تجارت، کرنسی نوٹ وغیرہ موجود ہے تو وہ زکوٰۃ ادا کریں گی، لیکن اپنے شوہر کو نہیں دیں گی، نہ شوہر بیوی کو دے گا۔ تو یہ ساری باتیں اچھی طریقے سے سمجھ لیجیے۔ اچھا، قرض کے حوالے سے ایک بات اور سمجھیں کہ جس کے ذمہ ہمارا قرض ہو، یعنی جس نے ہم سے قرض لیا، اگر وہ لاپتہ ہو گیا یا اس نے ہمارا مقروض ہونے سے انکار کیا کہ میں تو مقروض نہیں ہوں اور ہمارے پاس کوئی گواہ بھی نہیں ہے، الغرض قرض کی واپسی کی کوئی امید نہ رہی، تو اب زکوٰۃ واجب نہیں۔ پھر اگر خوش قسمتی سے اس نے لوٹا دیا تو ایسی صورت میں گزشتہ سالوں کی زکوٰۃ نہیں ہے، جب ملا ہے اس پر سال پورا ہوا، شرطیں پائی گئی،
تو اب زکوٰۃ ادا کریں۔ اچھا، ایک آخری مسئلہ اس سلسلے کا، پھر انشاءاللہ ہم لوگ مصارف زکوٰۃ پر بات کریں گے کہ زکوٰۃ کے مصارف کیا کیا ہیں، کن کن کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، تاکہ یہ جو زکوٰۃ کا سلسلہ وار بیان چل رہا ہے اچھی طرح آپ کے ذہن نشین ہو جائے اور دل و دماغ میں بیٹھ جائے۔ زکوٰۃ واجب ہونے کے بعد مال میں اگر کچھ کمی آ گئی تو اس کا کیا حکم ہے؟ مال میں کمی کی 3 صورتیں ہوتی ہیں، ایک استہلاک، دوسرا تصدق، تیسرا ہلاک۔ تو استہلاک کیا ہے؟ یہ رقم ضائع ہونے میں خود بندے کا اپنا دخل ہو، خود کے عمل سے اس نے یہ کام کیا ہو، مثلا خرچ کر ڈالا، پھینک دیا، یا کسی مالدار کو تحفے میں دیا، یا کسی نذر یا کفارے یا کسی اور صدقہ واجبہ کی نیت سے صدقہ کر دیا۔ ان صورتوں میں اگرچہ سارا مال جاتا رہا مگر زکوٰۃ میں سے کچھ بھی ساقط نہیں ہوگا، مکمل زکوٰۃ دینی پڑے گی، جیسا کہ در مختار میں اس کی وضاحت ہے۔ جب کسی نے نذر کی نیت کر لی یا کسی اور واجب کی تو درست ہے، مگر زکوٰۃ کی ضمانت دینی ہوگی، یعنی اس پر زکوٰۃ بہرحال واجب ہے۔ آئی سمجھ میں؟ زکوٰۃ واجب ہوتے ہوئے اگر مال میں کمی واقع ہو جائے تو ایک صورت ہے استہلاک، یعنی خود سے مال کو ہلاک کیا، پھینک دیا، خرچ کیا، کسی کو ہبہ کر دیا، یا کوئی نذر پوری کی، کفارہ دیا، یا صدقہ واجبہ ادا کیا، تو اس کے بعد بھی اس پہ زکوٰۃ ہے۔ اب دوسرا ہے تصدق، یعنی اگر مطلقاً صدقہ کر دیا یا کسی واجب یا نذر کی ادائیگی کی نیت کیے بغیر کسی محتاج مسلمان فقیر کو دے دیا تو تمام مال صدقہ کرنے کی صورت میں زکوٰۃ کا حکم اس سے ساقط ہو گیا، جیسا کہ عالمگیری میں فتاوی ہندیہ میں ہے۔ جس نے تمام مال صدقہ کر دیا اور زکوٰۃ کی نیت نہیں کی تو اس سے فرض ساقط ہو جائے گا، اس صورت میں اس پر زکوٰۃ فرض نہیں رہے گی۔ اور کچھ مال صدقہ کیا تو اس کی زکوٰۃ ساقط نہیں ہوگی، یعنی پورا نہیں صدقہ کیا، کچھ باقی رکھا تو اسے پوری زکوٰۃ ادا کرنی پڑے گی۔ اور تیسرا ہے ہلاک، اس کی صورت یہ ہے کہ اس کے فعل کے بغیر تلف ہو جائے، یعنی اس کا کوئی عمل دخل نہ ہو، اس میں کسی طرح کا انٹرفیئر نہ ہو، اس کا چوری ہو گیا یا کسی کو قرض دے دیا، پھر وہ مکر گیا جس نے قرض لیا اور اس کے پاس گواہ بھی نہیں ہے، اور جس نے قرض لیا وہ مر گیا اور اس نے ترکے میں کوئی مال نہیں چھوڑا، یا کسی فقیر پر قرض تھا تو اس نے اسے معاف کر دیا، تو اس کا حکم یہ ہے کہ جتنا ہلاک ہوا اس کی ساقط ہے اور جو باقی ہے اس کی واجب ہے، اگرچہ وہ بقدر نصاب نہ ہو۔ یعنی اگر اس میں سے کچھ ہلاک ہوا، کچھ بچا، اگرچہ یہ بچا ہوا مال نصاب کو نہ ہو، پھر بھی اس کی زکوٰۃ دینی پڑے گی۔ انشاءاللہ الرحمن مصارف زکوٰۃ کو بھی تفصیل سے بیان کیا جائے گا۔ آپ تمام چیزیں سنتے رہیں، سمجھتے رہیں۔